अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शोएब नबी मुजद्ददी। आप देख रहे हैं कराची रंग। एक दफ़ा फिर हम मौजूद हैं माजी फाउंडेशन जनाब रियादतुर रहमान भाई के पास। मेरी ये ख्वाहिश होती है कि रियादतुर रहमान भाई मुझे जब बुलाएं मैं यहाँ पर भागा हुआ हूँ, क्योंकि ये वो काम कर रहे हैं जो कि इस वक्त कोई भी NGO, कोई भी जो इदारा है वो नहीं कर रहा। ये खालिस्तान अल्लाह की रज़ा के लिए लोगों की मदद कर रहे हैं, जो कि एक बहुत बड़ी बात है। आज हमने अपनी गुफ्तगू में शामिल किया है रियादतुर रहमान के भाई हैं जनाब इबादतुर रहमान भाई। इबादतुर रहमान भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम आप पहली अस्सलाम। दफ़ा यहाँ पे हमारे साथ ज्वाइन किया है। मैं ये चाहूँगा कि आज तीसरी ड्राइव माशाल्लाह से करने जा रहे हैं। आप ही से बात माशाल्लाह। शुरू करते हैं। ये अल्लाह की रज़ा के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं माशाल्लाह से। कभी दही कर रहे हैं, कभी हेलमेट कर रहे हैं, कभी बहुत सारी लोगों को आटा दे रहे हैं, राशन दे रहे हैं। और आज अल्हम्दुलिल्लाह राशन के हवाले से मैं समझता हूँ 100 से ज़ायद लोगों को इस वक्त तक जा चुका है, और मज़ीद अभी 50 जो बैग हैं आपके सामने ये दिखा सकते हैं, ये तैयार हैं। तो क्या कहेंगे सारी इमदाद के बारे में, किसको करना चाहिए, और इसके हवाले से मोटिवेशन के हवाले से क्या कहेंगे आप? देखें, ये तो हकीकत है कि ज़्यादातर जो NGOs हैं उनके बज़ाहिर रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा भी हैं, लेकिन यह है कि हकीकत में जो मुस्तहिक लोग हैं उन तक ये सहूलियात नहीं पहुंचती हैं। ये मैंने जो अभी तक देखा है, जो रियादतुर रहमान है, जो मेरे भाई भी हैं छोटे, तो इनका मेन जो ऑब्जेक्टिव है यही है कि सफ़ेद पोश लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा जितनी भी सहूलत पहुंचा सकते हैं पहुंचाएं। अब जाहिर है इसमें ये तने तनहा तो कोई भी कुछ नहीं कर सकता। इनके साथ अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी लोग जो है सपोर्ट कर रहे हैं। जब उन्होंने देखा कि भाई ये सफ़ेद पोश लोगों को सहूलियत पहुंचा रहे हैं, रियल बेस पे मदद कर रहे हैं, बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो सब्सिडाइज रेट पे दे रहे हैं। जैसे उन्होंने आटे का सिलसिला शुरू किया था, अभी रमज़ान में दही का सिलसिला शुरू किया, सब्सिडाइज रेट पे दे रहे हैं। अभी ये राशन बैग्स दे रहे हैं। किसी की इज्जत नज़्म मजरूर ना हो, उसको ये नहीं लगा यार मुझे फ्री में दिया है, वो कहेगा कुछ मैंने पैसे दे के लिए। जी, तो देखें ना, बात यह है कि कराची में ख़ास तौर पर, वैसे तो पूरे मुल्क में ही, लेकिन कराची में तो ख़ास तौर पे रमज़ान के दिनों में फ़कीरों का जो है ना सैलाब उमड़ आता है। और हकीकत में वो फ़कीर होते नहीं हैं, वो बहरूपिये फ़कीर होते हैं, और वो सिर्फ यहाँ पे माल कमाने आते हैं। सफ़ेद पहुंच जाए वो छुप जाता है बेचारा, तो वो पीछे आ उसमें जाता है, फ़कीर आगे असल जो मुस्तहिक है ना वो रह जाता है, वो रह जाता तो मुस्तहिकीन को नहीं मिलता। तो अब इसके लिए इन्होंने स्ट्रेटजी अपनाई कि भाई लोगों से बोला कि आप अपने NIC नंबर वगैरह यहाँ पे दें, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं किया कि उनको मीडिया पे लाके दिखा रहे हैं, यानी उनके इज्जत नफ्स मजरू नहीं करने। उनके नंबर चलाए, उनके बस नंबर चलाए उनको बोला भाई और आप आ जाओ। जब उनकी इंक्वायरी की अपने तौर पे जितनी कर सकते थे, जो देखा कि हाँ भाई ये मुस्तहिक है, उसको यहाँ लेने वाला कोई मौजूद नहीं है। इस दौरान 2-4 ऐसे भी आए हैं जो मुस्तहिक नहीं थे, तो उनको बाईपास कर दिया। तो मकसद सिर्फ ये है, इनका जो माजी फाउंडेशन के प्लेटफॉर्म से जो ये कर रहे हैं, इसका सिर्फ मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि जो मुस्तहिकीन हैं, सफ़ेद पोश लोग, उन तक पहुँचाया जाए, क्योंकि अल्लाह ताला का भी यही हुक्म है कि जो ज़रूरतमंद हैं उनको आप ढूंढ कर दें। तो अब इतने बड़े शहर में ढूंढना तो बहुत मुश्किल है, तो कोई ना कोई इसके लिए तरीक़ेकार अपनाया जाता है, जो इन्होंने अपनाया है कि भाई मीडिया पे डाल दिया, जो लोग उन्होंने कांटेक्ट किया, फिर उसमें अपने तौर पे जितनी क्यूरी कर सकते थे कि हाँ भाई कौन मुस्तहिक है और कौन गैर मुस्तहिक है, जो मुस्तहिक है उसको देने का सिलसिला शुरू किया। राशन बैग दे रहे हैं, और माशाल्लाह काफ़ी लोगों को राशन दिया। इससे पहले 50 बैग दिए थे, अभी मज़ीद 50 बैग उससे पहले भी दिए हैं, और आइंदा भी इनका सिलसिला जारी रहेगा। तो इस हवाले से मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि जैसे कि इनके रियादतुर रहमान के साथ ये ख़ुद भी अपनी फंडिंग करते हैं, अपने पास से जो भी अल्लाह ने अता किया उसमें से एक हिस्सा निकालते हैं, तो और भी बहुत से लोग हैं जो इनके साथ शामिल हैं, और वो फंड्स इसमें जमा करते हैं ईसाले सवाब, अपने सवाब के लिए, अजर के लिए। मेन मकसद है अल्लाह की रज़ा, लोगों को अजर हासिल हो। तो मैं यही चाहूँगा कि कहना लोगों से कि जो और मज़ीद लोग जो है ना इनके हाथ मजबूत करें, इसमें शामिल हों, और ये नहीं कि आंखें बंद करके जो है आप सपोर्ट करें। आप पहले देखें, महसूस करें, जस्टिफिकेशन अगर आपको होती है कि हाँ भाई ये मुस्तहिक लोगों के पास जा रहा है, ये हकीकत में उन लोगों के लिए काम हो रहा है जो कहा जा रहा है, यानी सफ़ेद पोश लोग, क्योंकि सफ़ेद पोश लोग कहते नहीं जगह पे जा रही है। जी, सफ़ेद पोश लोग कहते नहीं हैं, उनको देखना पड़ता है, ढूंढना पड़ता है, वरना बेगर्स क्या है, वो तो एक दफ़ा नहीं 10 मरतबा आपके पास आके खड़े हो जाएंगे। कोई जिनको अल्लाह ताला ने इस्तात दी है, जो साहिब ज़र हैं, जी, उनसे उनके लिए क्या मैं बेसिकली उनसे ही मुखातिब हूँ, उनको ही मैं कहना चाह रहा हूँ कि जो साहिब हैसियत लोग हैं, उनमें इस्तात है,
تو وہ بھی ظاہر ہے اور بھی ذرائع ہیں لوگوں کو دیتے ہوں گے تو ان کے ساتھ شامل ہو کے کار خیر میں شامل ہو جائیں گے تو اور زیادہ سے زیادہ جو ہے نا سفید پوش لوگوں کی مدد ہو اچھا سکے. اس وقت یہ جو ماشاء اللہ سے راشن بیگ تیار کیے گئے اس کا بیک گراؤنڈ بتا دیجیے گا, یہ کس طریقے سے اس کو کیا گیا ہے, کس کی اس میں مدد شامل ہے اور کس طریقے سے آپ نے حلال طریقے سے اس کو ارینج کیا ہے؟ نہیں, اس میں تو مدد تو وہی جیسے میں نے بتایا نا کہ بہت سے لوگ ہیں اس میں شامل ہیں, وہ فنڈس دیتے ہیں ان کو, اور میرے اپنے ریلیٹیوز میں بھی کچھ لوگ ہیں جنہوں نے فنڈس دیے ہیں, ان کے اپنے خود کے فنڈس ہیں, اور پھر انہوں نے یہی ڈرائیو چلائی کہ بھائی جو مستحق لوگ ہیں وہ رابطہ کریں, ان کے لیے باقاعدہ ایک پراپر ایک اسٹریٹجی بنائی گئی, ان کے ساتھ کچھ 2-3 ہمارے بچے ہیں جو کمپیوٹر اورینٹیڈ ہیں, مطلب اور اپنی مدد آپ کے تحت کیا اپنی گیا ہے, مدد سب آپ نے کے اپنی تحت. اپنی کمائی میں ہاں, سے اس کا حصہ ڈالا ہے ہاں, تاکہ ایک حقدار تک حق چلے جائے. جی جی, چل بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. ہم ریاضت بھائی سے بھی آپ کی بات کراتے ہیں. ریاضت بھائی ماشاءاللہ سے آپ نے بھی گفتگو سنی اور حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا, کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ تیسری ڈرائیو آپ کرنے جا رہے ہیں ماشاءاللہ سے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے, اس کا جتنا شکر ادا کروں بہت یہ کم ہے کہ وہ مجھ سے یہ تیسری ڈرائیو جو ہم شروع کرنے جا رہے ہیں راشن کی وہ کرنے جا رہے ہیں, تو انشاءاللہ تعالیٰ جو ضرورت مند سفید پوش گھرانے ان کو ہم یہ وہی لسٹیں ہیں جو 18 سے 20 میں لی گئی تھی, اس جی میں کچھ لوگ رہ گئے تھے, پھر آپ نے ہمت کی اور جی لوگوں سے کہا کہ بھائی کچھ لوگ رہ گئے, تو جی اب وہ انشاءاللہ تعالیٰ میں سمجھتا ہوں بھی تقریباً فائنل ہو جائیں گے. جی انشاءاللہ اللہ نے اچھا, چاہا تو بالکل فائنل ہو جائیں گے. مزید جو جی آپ جی سے کانٹیکٹ کر رہے ہیں ان کو میسج دیتے ہیں جی ان کے کہ لیے کیا بھی آگے آپ کے پاس ہے کچھ آگے انشاءاللہ آسرا ہے تو پھر نہیں, کریں گے. میں انشاءاللہ ادھر دیکھیے گا. میری یہی ہے لوگوں سے کہ اتنے میرے جب سے میں نے یہ 18 جنوری سے جی جی 20 جنوری تک میں 2 نے دن کا. سوشل میڈیا میں جو لوگوں کو ٹائم دیا تھا تو ابھی تک مطلب میرے پاس فارم اتنے چلے آ رہے ہیں مختلف لوگوں کے, پر یہ کہ میں الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کسی کو ریفیوز نہیں کر رہا ہوں, اور میں یہی کر رہا ہوں کہ اللہ سے دعا کریں کہ یہ اللہ کا کام ہے. یہ بھی ابھی ممکن نہیں تھی لیکن اچانک سے پھر ممکن ہو گئی جی کیونکہ آپ کی اس الحمدللہ میں نیک نیتی شامل ہے, ظاہر سی بات ہے. جی ایسے ہی ہے بالکل. تو یقیناً اگر کوئی اللہ کی مدد آئی تو میں جتنے بھی میرے پاس ابھی تک فارم آ چکے ہیں سب کی میں مدد کروں گا کہ اللہ کا کوئی نیک بندہ کوئی مخیر آزاد مل گئے میرے ہاتھ کو تھام لیا تو انشاءاللہ ان تو کے یہ بھی لسٹ بھی آپ کے پاس موجود ہے اور یہ کل آپ انشاءاللہ تعالیٰ کل سے دینا شروع کر دیں گے ان جی کو. جی انشاءاللہ کر لیں گے منڈے سے. اچھا, منڈے کو صحیح ہے. انشاءاللہ دینا شروع, بلکہ آج سے دینا میں نے شروع کر دیا. جو قریب تھے ضرورت مند تھے جن کو بہت زیادہ نیڈ تھی تو ان کو میں نے دینا شروع کر ہمارے دیا. ایک بہت اچھے ساتھی ہیں عبدالصمد بھائی, ان کی والدہ کا ڈیتھ ہو گئی ہے, تھوڑا ان کے لیے کچھ دعائیں خیر بھی کر دیں, کیا کہیں گے اس بارے میں؟ جی ماشاءاللہ ہمارے عبدالصمد بھائی اللہ تعالیٰ ان کی والدہ ماجدہ کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے. بہت ہی مطلب کوآپریٹو بندے ہیں, بہت ہی خیال کرتے ہیں فرام دی فرسٹ ڈے. مطلب یہ جتنی ہم لوگ یہ کام کرتے ہیں ماجی فاؤنڈیشن کا سارا کام انہوں نے کیا, اور ماشاءاللہ بھی ایک اور ہمارے ساتھ شامل ہو گئے ایک بچے, اور وہ بھی مطلب یہ کہ کمپیوٹر میں ماشاءاللہ ایکسپرٹ ہیں, تو وہ بھی مطلب میرا ساتھ دیتے ہیں. تو بس یہ اللہ کی مہربانی ہے اس کے خیر میں. اور یہ ہمارے کراچی رنگ جو ہمارے شعیب بھائی جو ہیں, یہ تو ان کا تو کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, یہ تو الحمدللہ یہ قدم قدم پہ میرے ساتھ ہوتے ہیں. اور جب سے ماجی ہم نے فاؤنڈیشن کا کام شروع کیا ہے میں بس خالی کال کرتا ہوں اور یہ یہاں پہ حاضر ہوتے ہیں. دیکھیں ابھی رات کا وقت ہے اور یہ حاضر ہیں یہاں پہ. بہت بہت شکریہ. ہم نے آپ کو بتایا کس طریقے سے ماشاءاللہ سے ماجی فاؤنڈیشن جو ہے اس وقت اپنا جو پارٹ ہے وہ ادا کر رہا ہے, اور لوگوں کے لیے فلاح و بہبود کے لیے بہت ہی کوشاں ہے, ولنگ ہے. ان کی صحت کے لیے بھی ہم دعا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو صحت و تندرستی عطا فرمائے. بیمار ہے لیکن اس کے باوجود جب ان سے لوگ مدد کے لیے کہتے ہیں 18 سے 20 تاریخ کی جو بھی لوگوں نے اس وقت جو ہے ان کے پاس انٹریوز کرائی ہوئی ہیں ان کے لیے دیکھ لیجیے آپ. انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس کو پرسوں جو ہے منڈے کو اس کو ڈسٹریبیوٹ کر دیں گے, اور اسی طریقے سے اور آئندہ بھی ہمارے پاس پائپ لائن میں بہت سارے پلان ہیں جو آپ وقت آنے پر ہم آپ کو بالکل بتائیں گے. میں اسی پلیٹ فارم سے آپ سے اجازت چاہتا ہوں یہ بات کہہ کر کے خدا را جتنے بھی اللہ تعالیٰ نے اہل زر کو جو اہل زر ہیں جن کے پاس استطاعت ہے وہ سفید پوش لوگوں کی اسی طریقے مدد کریں, اور مستقل لوگوں کو ڈھونڈ کر سفید پوشوں کو ڈھونڈ کر دیں تاکہ یہ ہے کہ ان کی بھی مدد ہو سکے. میں ہوں شعیب نبی مجددی, آپ دیکھ رہے ہیں کراچی رنگ. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ.